मार्शल साहब, हमने ये भी देखा कि इंडोनेशिया में भारतीय मिलिट्री अटैची ने भारतीय तैयारों की तबाही का जो ज़िम्मेदार है वो कहा कि सियासी लीडरशिप की वजह से ये तैयारे गिरे हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स ने गिराए थे वैसे तो, लेकिन वो चले अपनी लीडरशिप को इसका कह रहे हैं कि उन्होंने गिराए हैं। दूसरा, हम ये भी देख रहे हैं कि टारगेट बहुत ज़्यादा पीएफ अब है, भारत को बहुत तकलीफ़ है पीएफ से। आपके ख्याल से कोई ख़ास प्लान होगा उनका पीएफ के हवाले से? देखें, प्लान तो डेफिनेटली होगा, बिकॉज पीएफ को वो एक बहुत बड़ा एक डेंजर के तौर पे देखते हैं। और 2 दफ़ा उनको एक अजीमत बर्दाश्त करनी पड़ी है, पुलवामा में और दोबारा ये ऑपरेशन संदूर में भी। तो पीएफ को तो डेफिनेटली उनकी आंखों में खटकती है। और जहाँ तक ये जो आपने बात की डिफेंस अटैची वाली, देखें जो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको ज़रूर मतलब ब्लेम किया जा सकता है और जाना चाहिए। बिकॉज पॉलिटिकल लीडरशिप उनकी जो है वो डिसीजन मेकिंग लूप में सबसे ऊपर है। और वो हमेशा अपने ज़ाती मकासद के लिए, अपने पॉलिटिकल एम्स के लिए, अपनी पार्टी की मकबूलियत के लिए, अपने इलेक्शंस के लिए वो मिलिट्री को इस तरह से एक सब कन्वेंशनल तौर पे इस्तेमाल करती रही है अपने मकासद के लिए। जबकि मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है, उनके एयर चीफ्स ने बारहा और बार बार उन्हें बताया है कि हमारे पास वो सलाहियत नहीं मौजूद कि हम किसी भी तरीके से पाकिस्तान फ़िज़ाइया को ज़ेर कर सकें या उनको इतना हम नुकसान पहुंचा सकें कि एक उनको पैरालिसिस हो जाए या उनकी जो एक विल टू रिस्पॉन्ड है या एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड है वो ख़त्म हो जाए। तो फिर भी मूडी ने दोनों दफ़ा उनको इस्तेमाल किया और उनकी बेइज्जती करवाई और उनको एक्सपोज किया। तो ये वजह है कि मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल लीडरशिप को बिल्कुल ब्लेम करना चाहिए। और उसमें दूसरा ये कि डिसीजन मेकिंग के लिहाज से भी एक बहुत लंबा एक लूप है जिसकी उनको ज़रूरत होती है। पहले सीडीएस का एक रोल नहीं होता था, अब उधर सीडीएस की भी एक अपॉइंटमेंट बन गई है। उसके बाद ब्यूरोक्रेसी उसकी बहुत ज़्यादा एक किस्म की ड्यूबियस है। एंड सेम इज़ द केस विद द पॉलिटिकल लीडरशिप। सो इन तमाम चैनल से गुजर के जब एयरफोर्स के उनके एक डिसीजन मेकिंग होती है तो उसमें बहुत एक देर भी हो जाती है और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें मिस होने के भी चांसेस हैं। और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट उनके उनके एयर चीफ ने बार बार कहा है कि हमारे पूरे नहीं हो सके कई सालों से। हमारे पास उतने स्क्वाड्रन्स नहीं हैं कि हम चाइना और पाकिस्तान का मुकाबला कर सकें, बल्कि एक फ्रंट का भी मुकाबला कर सकें। तो बेसिकली ये बात भी, और ये जो आप चाइना को बीच में ला रहे हैं, टर्की को बीच में लेकर आ रहे हैं, एक्चुअली तो इन्होंने इट वाज पाकिस्तान वर्सेस इंडिया, आईएएफ वर्सेस पाकिस्तान एयरफोर्स। तो उसमें जो इन्हें नुकसान हुआ वो तो पाकिस्तान फिजाइया ने दिया, उसके पायलट्स ने दिया। जहाज आप किसी भी मुल्क से ले सकते हैं, यूएवी उनके पास भी इसराइल के थे, उनके पास काफ़ी सारे हथियार हैं जो रशियंस हैं, जो अमेरिकन्स हैं, जो इसराइल के हैं। तो इसी तरह हमारे पास भी चाइनीज़ हथियार मौजूद हैं, टर्किश हैं और अमेरिकन्स हैं। तो वो बात होती है कि इस्तेमाल उन्हें किस तरह किया जाए। तो मेरा ख़्याल में एयरफ़ोर्स ने अपनी तरबियत और अपने इंस्टीट्यूशंस की वजह से, अपनी लीडरशिप की वजह से, अपनी पायलट्स की ट्रेनिंग की वजह से, अपनी एक इंटीग्रेशन और इंटरऑपरेबिलिटी की वजह से जो रिस्पॉन्स दिया, वो बहुत अच्छा था और हमेशा उनको इस तरह का रिस्पॉन्स मिलता रहेगा। तो मैं समझता हूँ कि वो इन फ्यूचर एनी एक्शन जो इंडिया लेता है, किसी तरह से वो ज़रूर चाहेगा कि वो पाक फ़िज़ाइया को, उसके हथियारों को, उसके असासों को, उसकी ह्यूमन रिसोर्स को, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाया जाए। ये एक उसकी लिस्ट में टारगेट नंबर 1 ज़रूर होगा। तो उस लिहाज से मेरा ख़्याल में हमें ये प्रिकॉशंस लेने चाहिए। और मैं समझता हूँ और मुझे यकीन है, क्योंकि ऑलमोस्ट 45 साल एयरफोर्स में रहने का मैं ये पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि पाक फ़िज़ाइया ने वो तमाम ये दफ़ाई किस्म के अपने इक़दामात किए होंगे कि अगर खुदा ना ख़ास्ता किसी तरह के ये सब कन्वेंशनल तरीके से या कन्वेंशनल तरीके से अगर फ़िज़ाइया को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं तो उसका दिफ़ा भी किया जाए और उसके बाद उसका ऐसा रिस्पॉन्स दिया जाए कि वो दोबारा ये कोशिश ना करें। राइट। दूसरी तरफ इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि गाज़ा जंग बंदी के लिए कतरी और मिस्री साल्सों की मदद से दोहा में मुज़ाकरात जारी हैं। कल इन मुज़ाकरात का पहला राउंड हुआ, कोई ख़ास नतीजा नहीं निकला। आज इस हवाले से अहम पेशरफ्त ये हुई है कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए वाशिंगटन पहुँच गए हैं। अमरीकी सदर ने इस मुलाकात से कबल सीज़ फायर होने का भी एक इम्कान ज़ाहिर किया है। सो मार्शल साहब बड़े ऑप्टिमिस्टिक लग रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप इस हवाले से। क्या सीज़ फायर हो सकता है आपके ख्याल से, और ये लास्टिंग हो सकता है?
دیکھیں یہ ایران اور اسرائیل کی جنگ کے بعد سے سچویشن غزہ میں بہت بدلی ہے. انٹرنیشنل لیول پہ بہت زیادہ ایک پریشر آیا ہے. بہت ساری کنٹریز نے کے اوپینین چینج ہوئے ہیں، اور ان کے اپنے پارٹنرز کے امریکن کے جو ہیں اس معاملے میں ایک اوپینین چینج ہوا ہے کہ جس لیول کی انہوں نے ایک غزہ میں بچرنگ شروع کی ہوئی ہے اسرائیل نے، اس کا ایک بہت سیریس نوٹ لیا گیا ہے تمام کنٹریز کی طرف سے کہ رول آف لا کی بالکل ایک قسم کی نفی ہے اس جگہ پہ. اور جس طرح سے قتل عام کیا جا رہا ہے معصوم بچوں کا اور ان سب کا، تو ایک بہت زیادہ پریشر ہے انٹرنلی بھی امریکہ کو اس کی وجہ سے، اینڈ اسپیشلی یہ ایران کی جنگ کے بعد سے، کہ جس میں دیکھا گیا کہ اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے امریکہ نے کافی سارے اقدامات ایسے کیے جو کہ رول آف لا کی منافی ہیں. ہوں تو میرا خیال میں اس وقت ایک پریشر موجود ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں دیر از اے چانس کہ اسرائیل کو بھی کسی طرح سے ایک جبکہ ذاتی طور پہ نتن یاہو جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ جو بندہ اس وقت غزہ میں موجود ہے وہ ایک دشمن ہے، ایک ٹارگٹ ہے، اور اس کو ختم ہونا چاہیے. لیکن رائٹ. ٹرمپ کے ٹون اور ٹیمپر میں ایران کی وار کے بعد سے ایک چینج ضرور دیکھا گیا ہے. اور وہ جو پہلے وہ کہتا تھا کہ غزہ کو آپ مطلب خالی کر دیں اور دوسری عرب کنٹریز میں چلے جائیں جو نیبرنگ ہیں، اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں آ رہی، اور ایک لیول آف انڈرسٹینڈنگ نظر آ رہا ہے کہ اس کا کوئی سلوشن نکلے گا اور جنگ بندی کی طرف جائیں گے یہ لوگ. جنرل صاحب، فیلڈ مارشل عاصم منیر نے آج کہا کہ پاکستان نے خود کو خطے میں نیٹ ریجنل سٹیبلائزر ثابت کیا ہے. پاک بھارت کے حوالے سے بھی، کیونکہ ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ انڈیا کی بات انٹرنیشنلی بھی نہیں سنی جا رہی، جو کہ ان کے لیے یقیناً بہت حیران کن ہوگا. اور دوسرا، ایران اسرائیل میں بھی یہ کہا گیا کہ جنگ بندی میں پاکستان کا بھی کردار ہے. سو کیا اس کا بھی ذکر ہو رہا ہے؟ جی بڑا واضح ہے، کیونکہ پاکستان وہ واحد ملک ہے اس وقت خطے میں، اس ریجن میں. ایسٹ، جس طرح ایسٹ کو اگر آپ دیکھ لیتے ہیں تو چائنا، رشیا، سنٹ ایشین ریپبلکس، مڈل ایسٹ میں سب کے ساتھ، اور بھارت کے ارد گرد جتنے ممالک ہیں سب کے ساتھ پاکستان کی بات چیت بھی ہے، تعلقات بھی ہیں. اور پاکستان نے کبھی کسی کو زیر کرنے کی کوشش نہیں کی. پاکستان کا اپنا نقطہ نظر ہے، لوگ تسلیم کریں نہ کریں، لیکن پاکستان نے کبھی دوسرے کو زیر کرنے کی کوشش نہیں کی. پاکستان کی کوشش یہی رہی ہے. اور بھی آپریشن سندور میں بھی آپ نے دیکھ لیا، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا جب یہ 2019 میں واقع ہوا تھا، پاکستان could have done lot of damage، لیکن پاکستان نے اپنے آپ کو روک لیا. یہاں پر بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس رسپانس کو اگر 10-11 کی رات کی جب ہم بات کرتے ہیں، پاکستان could have done much more damage، لیکن پاکستان نے پھر بھی اپنے ہاتھ روک لیا، اس لیے کہ پاکستان تو اس خطے میں امن کے لیے کوشش کرتا رہا ہے، بات بھی کرتا رہا ہے. اب بھی پاکستان یہ چاہتا ہے کہ اس خطے میں امن ہو. 1.5-2 ارب کی آبادی ہے اس خطے میں، 2 ارب دنیا کی میرا خیال ہے 1/3 پاپولیشن lives in this area. اس کی جو مزری ہے، پرٹیکولرلی جو بھارت میں جو غربت کا جو لیول ہے، جو اس طریقے سے وہاں پہ جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں، اس کا تو حال یہ نہیں ہے کہ پاگل پن، مودی کا کہ پاگل پن کی طرف چل دوڑیں. پاکستان نے تو کوئی امبیشن ہے ہی نہیں پاکستان کی، ادر دین دا فیکٹ آف کورس کشمیر از این انریزالوڈ ایشو. اس کو ریزالو ہونا ہے اور انشاءاللہ ریزالو ہوگا بھی.